कुछ इंटरनेशनल न्यूज भी। अमेरिका के साबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा मीडिया उनके खिलाफ झूठी खबरें फैला रहा है, वो तहकीकात का जवाब नहीं देंगे। उनकी रिहाइशगाह पर FBI की छापेमारी पर उन्होंने अपना रिएक्शन दिया। यूक्रेन के मुख्तलिफ इलाकों में रूसी फौज ने तोप और मिसाइल के हमले किए। रूसी फौज के हमलों में कम से कम 10 अफराद हलाक, 11 से ज्यादा जख्मी। अमेरिका की रियासत इंडियाना में हुए धमाके में कम से कम 3 अफराद हलाक, अमवात में इजाफे का खदशा। धमाके में कम से कम 40 मकानों को नुकसान। खत पर नोबेल इनाम याफ्ता जोसेफ स्टिग्लिट्ज़ समेत 71 माहिरीन इक़्तिसादियात ने किए दस्तखत। खत में कहा गया अफगानिस्तान को अपने सेंट्रल बैंक के तकरीबन 9 बिलियन अमेरिकी डॉलर के गैर मुल्की ज़खायर की फौरी जरूरत। अफगानिस्तान को इस वक्त कई मसाइल का है सामना। जून में आने वाले तबाहकुन ज़लज़ले के बाद सैलाब और खुश्क साली का करना पड़ रहा है अफगानिस्तान को सामना। जून में आए ज़लज़ले के नतीजे में हजारों अफराद हलाक, हजारों बेघर। यमनी दारुल-हुकूमत साना के ओल्ड सिटी सेक्शन में यूनेस्को के सकाफती विरसे में शामिल इमारतें शदीद बारिशों के बाद हो गई मुनहदिम। फुटेज में पुरानी इमारतों को होने वाले नुकसान को दिखाया गया। बारिशों के सबब छतों में सुराख और इमारत के पूरे हिस्से मुनहदिम। वकीलों का कहना अगस्त के अवाइल में शुरू होने वाली मूसलाधार बारिश से उनकी जिंदगियों को खतरा लाहा। अर्जेंटीना में सदर के दफ्तर के बाहर एहतजाज। हजारों मुजाहिरीन ने सदर के खिलाफ किया मुजाहरा। बेहतर आमदनी, रियासती इमदाद और नए वजीर इक़्तिसादियात से मुलाकात का मुतालबा। मुजाहिरीन ने किया मुतालबा हुकूमत कम आमदनी वाले लोगों को बोनस दे। समाजी तंजीम के ज़ेर इंतजाम सोप किचन में फराहम किए जाने वाले खाने के मेयार को बेहतर बनाए। अर्जेंटीना में कोरोना की वजह से मईशत को पहुंचा है नुकसान। कुछ अहम कौमी खबरें भी। खबर लखनऊ से, जहां हर घर तिरंगा मुहिम में मुस्लिम लड़कियां बढ़ चढ़ कर ले रही हैं हिस्सा। आम लोगों में तिरंगे किए जा रहे हैं तकसीम। इनका कहना हर घर तिरंगा तमाम हिंदुस्तानियों का मिशन, हमें इसको कामयाब बनाना। मदारिस इस्लामिया में भी आज़ादी का अमृत महोत्सव बड़े अकीदत और एहतराम के साथ मनाया जा रहा है। लखनऊ के मदारिस में 11 से 17 अगस्त तक मुनक़्क़िद कौमी यकजहती और हुब्बुल वतनी पर मबनी खास प्रोग्राम भी पेश किए जाएंगे। बच्चों में देखा जा रहा है खासा जोश व खरोश। वहीं लखनऊ में मशहूर आलिम दीन मौलाना खालिद रशीद फिरंगी बहली के मदरसे में भी हर घर तिरंगा का जश्न। तलबा ने हाथों में तिरंगा लेकर किया मुल्क से अपनी कौम का अपने मोहब्बत का इजहार। खालिद रशीद फिरंगी बहली ने कहा नई नस्ल को मुजाहिदीन आज़ादी की कुर्बानियों से वाकिफ करवाना अहम मकसद। मुस्लिम पर्सनल बोर्ड के जनरल सेक्रेटरी और कदीम दीनी दरसगाह मुहिद्दुल मिल्लत मालेगांव के मुहतमिम मौलाना उमरैन महफूज रहमानी ने कहा अरबी मदरसों में आज़ादी की 75वीं सालगिरह खुशी से मनाई जाएगी, इसके लिए तैयारियां भी जारी। महाराष्ट्र के अकोला में सिर्फ मुस्लिम होने की वजह से उन्हें स्कूल से किया जा रहा है बेदखल। इस सिलसिले में गुरु नानक स्कूल से निकाले गए इन तलबा व तालिबात के सरपरस्तों ने न्यूज़ 18 उर्दू से खास बातचीत की। मरकजी वक्फ काउंसिल के प्रोजेक्ट के कोऑर्डिनेटर प्रोफेसर शादाब खुर्शीद के मुताबिक यूपी में 1,33,000 के करीब वक्फ औकाफ हैं, जिसमें से 17,000 के करीब का मुकम्मल सर्वे। रक्षाबंधन के मौके पर भोपाल वेस्ट के MLA आरिफ मसूद के जरिए भोपाल में भारत जोड़ो आंदोलन के तहत तिरंगा रैली का इनेकाद। तिरंगा यात्रा में बड़ी तादाद में लोगों की शिरकत। इस मौके पर आरिफ मसूद ने कहा ये वक्त मुजाहिदीन आज़ादी को याद करने का, जिन्होंने तिरंगे की अजमत के लिए अपने सीने पर गोलियां खाई। उनकी मेहनत और कुर्बानी के सबब आज हम आज़ाद फिजा में सांस ले रहे हैं। रक्षाबंधन के मौके पर सियासी पार्टियों के जरिए अपने अपने अंदाज में इस त्योहार को मनाया गया। मध्य प्रदेश कांग्रेस के सदर कमलनाथ की रिहाइशगाह पर रक्षाबंधन के मौके पर खास प्रोग्रामों का इनेकाद। औरंगाबाद के चिश्तिया कॉलोनी इलाके में मदद मिल्लत निधि बैंक का इफ्तिताह। खवातीन के इस्तेसाल पर काबू पाना और जरूरतमंद अफराद को रोजगार के बेहतर मौके करके उन्हें खुद कफील बनाना अहम मकसद।
قرآن شریف کا حق یہ ہے کہ اسے سمجھ کر پڑھا جائے، اس کی تعلیمات پر عمل کیا جائے۔ ان خیالات کا اظہار معروف اسکالر صداقت حسین نے کیا۔ وہ اورنگ آباد میں جلسہ یوم القرآن سے مخاطب تھے۔ رکشا بندھن کے موقع پر محفل شعر و ادب کے زیر اہتمام بھوپال میں شعری نشست کا انعقاد۔ جہانگیر آباد میں منعقدہ شعری نشست میں بھوپال کی شعراء نے سامعین کو محظوظ کیا۔ میرٹھ کے رہنے والے محمد ساجد شہید اسمارک سے لال قلعے تک پیدل سفر کر کے قومی یکجہتی اور حب الوطنی کا پیغام دینے کی کر رہے ہیں کوشش۔ 16 سال کے محمد ساجد پیدل مارچ کے ذریعے 1857 کی پہلی جنگ آزادی کے مجاہدین کی قربانیوں کے مقصد کو لوگوں تک پہنچانا چاہتے ہیں۔ آزادی کے امرت مہوتسو کے تحت علی گڑھ میں بھی ترنگا ریلی کا خاص انعقاد۔ علی گڑھ کے میئر محمد فرقان، رکن پارلیمنٹ ستیش گوتم سمیت شہر کے مختلف اسکولوں کی اسٹوڈنٹس نے بڑھ چڑھ کر اس میں لیا حصہ۔ اس موقع پر شرکا نے کہا، ہمیں اپنے ملک کی 75ویں جشن آزادی کو بنا رہے ہیں، ہمارے لیے بہت خاص۔ ایسے میں پی ایم نریندر مودی کے ذریعے ہر گھر ترنگا مہم شروع کی گئی، جس میں سبھی بڑھ چڑھ کر علی گڑھ میں بھی لے رہے ہیں حصہ۔ 10th اور 12th کے امتحانات میں نمایاں پوزیشن حاصل کرنے والے مسلم طلبہ اور طالبات کو انعامات سے سرفراز کیا گیا۔ اسٹوڈنٹس اسلامک آرگنائزیشن کے زیر اہتمام الہ آباد میں تعلیمی تقریب کا انعقاد۔ مختلف امتحانات میں بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے طلبہ کو خصوصی میڈلز اور اسناد سے نوازا گیا۔ آیوروید اور یونانی طریقہ علاج کی افادیت کو دیکھتے ہوئے ریاستی حکومت نے الہ آباد ہائی کورٹ میں یونانی دواخانہ کھولنے کا فیصلہ لیا ہے۔ یونانی دواخانے میں ہائی کورٹ کے ججز، وکلاء اور ملازمین کو مفت علاج کی سہولیات دستیاب۔ وزیر دیا شنکر مشر کے مطابق آیوش کے ذریعے عوام کو مفت ادویات اور علاج کی سہولیات۔ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی اسٹوڈنٹس یونین کے سابق صدر یعنی ایکس پریزیڈنٹ شہزاد عالم برنی نے صدر جمہوریہ ہند دروپدی مرمو کے نام ایک خط روانہ کیا، جس میں علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے نئے وائس چانسلر کی تقرری کا معاملہ اٹھایا۔ غازی آباد میں 3 ماہ پہلے 13 سال کی بچی کے ساتھ عصمت ریزی معاملے میں مقامی عدالت نے مجرم دلشاد کو سزا سنائی۔ غازی آباد کے وجے نگر تھانہ علاقے میں 3 ماہ پہلے بچی کی عصمت دری۔ کانپور میں ندھی نامی خاتون کو ایک نوجوان نے بری طرح سے زدوکوب کیا، اس کے بعد اسے 200 ٹانکے لگائے گئے۔ خاتون پراپرٹی ڈیلر ہے۔ پیسوں کے لین دین میں اروند سنگھ راٹھوڑ نامی نوجوان نے خاتون کے ساتھ کی بدسلوکی کی تھی۔ اتر پردیش حکومت کی جانب سے رکشا بندھن کے موقع پر خواتین کے مفت سفر کا اعلان۔ اس کے بعد رکشا بندھن پر روڈ ویز بس اسٹینڈ پر مسافروں کی اور خاص کر خواتین کی بڑی تعداد نظر آئی۔ ہندوستان کی آزادی میں مسلمانوں کے کردار پر MIM کا اہم جلسہ۔ تاریخ کو تبدیل کر کے جدوجہد آزادی میں مسلم رول کو مٹانے کی سازش کا فرقہ پرستوں پر اسدالدین اویسی نے لگایا الزام۔ SIO کی سیرت مہم، برادران وطن کی غلط فہمیوں کو دور کرتے ہوئے سیرت کے پیغام کو عام کرنے کی کوشش۔ کہا، پیارے رسول کی زندگی تمام انسانوں کے لیے مشعل راہ۔ سپیڈ نیوز میں اتنا ہی۔ آداب۔